look, this is it, and this time we are coming after you. And we are coming after you wherever you are. Just because you are 300 kilometers inside Pakistan doesn't mean you have impunity. क्योंकि उस जिसका खतरा है, एस्केलेशन का खतरा है कि इंडिया की तरफ से एस्केलेशन होगी, जहां छोड़ के गए से आगे बढ़ेंगे अगली दफा। भारत के मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर डॉक्टर जयशंकर ने पाकिस्तान को एक बड़ी तगड़ी किस्म की धमकी लगाई है। वी विल गो डीप इनसाइड पाकिस्तान। यही कहना था। तो फिर पाकिस्तान में अंदर की तरफ जो है, यानी कि जो एरियाज अंदर आ जाते हैं उसमें भी अटैक किया जा सकता है। बात सिर्फ बॉर्डर तक या कश्मीर तक या उधर तक ही नहीं रहेगी। या जयशंकर जहाँ घूम रहे हैं वो दुनिया को यही बता रहे हैं कि कल को दुनिया ये ना बोलो कि आपने इंडिया के पाकिस्तान के ऊपर क्यों अटैक किया, वो इसलिए जा रहे हैं। डेलीगेशन भी घूम रहा है। अब G7 में मोदी जी भी जाएंगे। हाँ जी, मसला ये है। और सीधी सी मैं एक बात बताऊं, जिस तरीके से ये सिचुएशन चल रही है ना, मुझे नहीं लगता अगले 6 महीने में भी ये ठंडी हो। इन टेंशंस को खत्म करने में, वैसे तो अभी आप लोग जानते ही हैं कि कुछ डेलीगेशंस वगैरह गए हुए हैं बाहर, लेकिन मेरा ख्याल है वो कोई खास रोल प्ले नहीं करेंगे, क्योंकि उन्होंने तो बस अपनी घूमना फिरना है, शॉपिंग करनी है ठंडे ठंडे माहौल में और फिर वापस आ जाना है। वो भी इससे मुराद ये है टू गिव अ मैसेज टू द कंट्रीज इन द रीजन, लुक हाउ कैपेबल इंडिया इज। और पाकिस्तान क्या करता है? पाकिस्तान साइलेंट है। सबसे बड़ा ऑपरेशन सिंदूर जो इंडस वाटर ट्रीटी का हुआ ना, ये तो 6 महीने बाद पाकिस्तान को समझ आएगी। ये गन मचाएगा भाई, मैं सही बता रहा हूँ। 6 महीने बाद पाकिस्तान को समझ आएगी कि हमारे साथ हुआ क्या। इकॉनमी फ्लरिश हो रही है, कहाँ फ्लरिश हो रही है? क्या फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आई है? पाकिस्तान में कौन से कारखाने चल रहे हैं? डॉक्टर जयशंकर बेसिकली इज टेकिंग अ टफ लाइन ऑन पाकिस्तान। दोस्तों, भारत स्पेशल में आपका स्वागत है। पहलगाम में आतंकी हमले के बाद भारत ने ऑपरेशन सिंदूर चलाकर पाकिस्तान के आतंकी ठिकानों को तबाह कर दिया और पाकिस्तानी सेना को भी घुटनों पर ला दिया। अब इस ऑपरेशन के करीब 1 महीने के बाद भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर यूरोप की यात्रा पर गए हैं। यहाँ बेल्जियम की राजधानी ब्रसेल्स में एस जयशंकर ने पाकिस्तान को कड़ी चेतावनी जारी कर दी है। एस जयशंकर ने साफ तौर पर कह दिया कि अगर भारत को आतंकवादी हमलों से उकसाया गया तो हम पाकिस्तान में अंदर तक हमला करेंगे। भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ब्रसेल्स में कहा कि पाकिस्तान हजारों आतंकवादियों को खुले में ट्रेनिंग दे रहा है और उनको भारत में भेज रहा है। जयशंकर ने कहा कि भारत इस बात को बर्दाश्त नहीं करेगा। पहलगाम आतंकी हमले का जिक्र करते हुए एस जयशंकर ने पाकिस्तान को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर वह अप्रैल महीने में की गई बर्बर हरकतों को नहीं रोकते हैं तो उन्हें भारत की ओर से जवाबी कार्यवाही का सामना करना होगा। जयशंकर ने आगे कहा कि जवाबी कार्यवाही आतंकवादी संगठनों और उनके नेतृत्व के खिलाफ की जाएगी। डेलीगेशन जो गया या जयशंकर जहाँ घूम रहे हैं वो दुनिया को यही बता रहे हैं कि कल को दुनिया ये ना बोलो कि आपने इंडिया के पाकिस्तान के ऊपर क्यों अटैक किया, वो इसलिए जा रहे हैं। डेलीगेशन भी घूम रहा है। अब G7 में मोदी जी भी जाएंगे। हाँ जी, मसला ये है। और सीधी सी मैं एक बात बताऊं, जिस तरीके से ये सिचुएशन चल रही है ना, मुझे नहीं लगता अगले 6 महीने में भी ये ठंडी हो। भाई उसकी वजह मैं बताता हूँ। चल रहा है ऑपरेशन सिंदूर हो या ना हो, खत्म हो जाए, सब कुछ है भाई। सबसे बड़ा ऑपरेशन सिंदूर जो इंडस वाटर ट्रीटी का हुआ ना, ये तो 6 महीने बाद पाकिस्तान को समझ आएगी। ये गन मचाएगा भाई, मैं सही बता रहा हूँ। 6 महीने बाद पाकिस्तान को समझ आएगी कि हमारे साथ हुआ क्या। वही ना, ये गंद मचाएगा। जब सूखा पड़ेगा, जब लोगों की फसलें तबाह होंगी, जब लोगों को असल पता तब चलेगा। सही बात है कि यार ये हमारे साथ हुआ क्या है। भाई इसीलिए कहते हैं इन दिनों में हमें चाहिए भाई कुछ कर लें। खैर है थोड़ा बहुत। हाँ भाई, इंडिया के बड़ा कंट्री है थोड़ा यार अपने। और सच बात बताऊं ना, अभी तो पाकिस्तानी बड़े चिल करके बैठे हुए हैं, ये है वो है सब कुछ। असल उनको पता चलेगा 6 महीने बाद पानी रोकने की क्या पावर होती है, क्योंकि अभी गर्मियां पानी आता रहेगा, बारिश होती रहेगी, बंदे को परवाह नहीं है। जब आएंगी ना सर्दियां, पानी होगा कम। जब पानी नहीं होगा, काम तो छोड़ो नहीं होगा। डॉक्टर जयशंकर की जी आप लोग तो जानते ही हैं, मेरे तो खैर डॉक्टर जयशंकर हमेशा से बड़े फेवरेट रहे हैं और बहुत ही टैलेंटेड और काबिल किस्म के फॉरेन मिनिस्टर रहे हैं। और जिस वक्त SCO की मीटिंग में आए थे तब भी बहुत कोशिश की लोगों ने उनसे मिलने की। ऐसे तो बहुत सी दूसरी कंट्रीज के लोग भी थे जो पाकिस्तान आए थे, लेकिन जो इंतजार डॉक्टर जयशंकर का था वो शायद किसी का भी नहीं था। और जो एक्साइटमेंट डॉक्टर जयशंकर को इस्लामाबाद में देखकर लोगों को थी, शायद वो किसी और कंट्री के फॉरेन मिनिस्टर के हिस्से में नहीं आई। तो भारत से हमारे जितना भी ताल्लुकात खराब हों, भारत से जितनी भी टेंशन रहे, मोदी जी के लिए कई बार लोग जो है थोड़े नाराज हो जाते हैं, उनको
ان کی بات یا ان کی پالیسیز جو ہیں وہ پسند نہیں آتی ہیں، اور اس وجہ سے ان کے لیے ابھی نہیں، عمران خان جب پرائم منسٹر تھے تب بھی کئی بار ہم نے دیکھا کہ اس قسم کی سٹیٹمنٹس آئیں جس میں یہ بتایا گیا کہ جی مودی صاحب جو ہیں وہ پاکستان کو سوٹ نہیں کرتے. ٹھیک ہے، ان کی اپنی پالیسیز ہیں، ان کی اپنی کنٹری کے لیے ان کی اپنی پالیسیز ہیں، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن بہرحال کچھ نہ کچھ اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ چلتی رہی. حالانکہ شروع میں جب عمران خان آئے تھے تب بھی مودی جی نے یہی کہا تھا کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ دونوں کنٹریز مل کر جو ہے وہ لڑائی کریں، لیکن لڑائی اس پہ کریں جو کہ ہمارے لوگ جس سے کہ سمجھے جس پہ پریشان ہے، چاہے وہ جابز ہوں، چاہے وہ کہہ لیجیے کہ فوڈ شارٹیج ہے، اور کئی دوسری چیزیں جو تھی انہوں نے کاؤنٹ کروائی تھی اور کہا تھا کہ اس کے اوپر بھارت چاہے گا کہ پاکستان کے ساتھ اس کے بارے میں یا ان چیزوں کے خلاف لڑے، جس سے کہ ظاہر ہے کہ ہماری جو پبلک ہے اس کا فائدہ ہے. لیکن آپ نے دیکھا کہ چیزیں جو تھیں وہ ایک طرح سے ٹھیک نہیں ہوئیں اور بگڑتی ہی چلی گئیں، اور اس کے بعد حالات یہاں تک آئے کہ آپریشن سندور جو ہے وہ لانچ کیا بھارت نے، اور پاکستان کی طرف سے بھی کچھ ناراضگی تو ضرور دکھائی گئی اور کہا یہی گیا کہ جی آپ نے ہم سے بات کرنی چاہیے تھی یا ہمارے ساتھ مل کے کام کرنا چاہیے. طرح طرح کی چیزیں جو اس وقت بھی بات چیت چل رہی ہے، اور جو ڈیلیگیشن دونوں کنٹریز کے گئے ہوئے ہیں امریکہ اور کئی دوسری کنٹریز میں، وہ بھی اسی چیز کے اوپر بات کر رہے ہیں. کہا تو یہ بھی گیا کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا بہت رول ہے، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے جو ہے وہ جو دونوں کنٹریز میں جو لڑائی چل رہی تھی اس کو رکوانے میں بہت رول پلے کیا ہے. بھارت کی طرف سے تو خیر اتنا زیادہ اس بات کو نہیں کہا گیا، لیکن پاکستان کی طرف سے ڈونلڈ ٹرمپ کا بہت شکریہ بھی ادا کیا گیا. یہ اور بات ہے کہ اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے خود ہی کچھ مشکل میں دکھائی دیتے ہیں، اور ایلن مسک کے ساتھ ان کا جو جھگڑا چل رہا ہے وہ تو چل ہی رہا ہے، لیکن جس طریقے سے اللیگل امیگرینٹس کو نکالا جا رہا ہے امریکہ سے، وہ بھی یقیناً چیز ایسی ہے جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو کہہ لیجیے کہ بہت زیادہ فیمس نہیں بناتی ہے. بہت سوری یہاں پہ بہت ان کے خلاف تو نہیں جاتی، لیکن پھر بھی لوگ ان کی اس بات کو پسند نہیں کر رہے. بات ہم کر رہے تھے ایک بار پھر ڈاکٹر جے شنکر کی، اور ڈاکٹر جے شنکر جو ہیں انہوں نے ابھی جو ہے بیلجیم میں ایک انٹرویو دیا ہے وہاں کے میڈیا کو، اور وہاں پر بات کرتے ہوئے جو ہے وہ ان کا یہی کہنا ہے کہ اگر پاکستان کی طرف سے پھر کوئی بات ہوئی یا ایسا لگا بھارت کو کہ پھر کسی قسم کا اٹیک ہوا، یا آف کورس انہوں نے ایک ٹیررزم کو ہی لے کر بات کی ہوگی، بات کی ہے، اور ان کا یہی کہنا تھا، تو پھر پاکستان میں اندر کی طرف جو ہے یعنی کہ جو ایریاز اندر آ جاتے ہیں اس میں بھی اٹیک کیا جا سکتا ہے. بات صرف بارڈر تک یا کشمیر تک یا ادھر تک ہی نہیں رہے گی. اس بات کو ظاہر ہے کہ پاکستان میں جو ہے بہت سیریسلی لیا جا رہا ہے، اور کبھی ہم نے ڈاکٹر جے شنکر کو اس طرح سے بات کرتے نہیں دیکھا یا نہیں سنا. وہ ہمیشہ سے بہت ہی بیلنس رہ کے بات کرتے ہیں، لیکن اس بار لگ رہا ہے کہ انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دیا ہے وہ کافی سخت قسم کا سٹیٹمنٹ ہے، کافی سیریس ہو کے بات کی جا رہی ہے، اور پاکستان کو شاید وارن بھی کیا جا رہا ہے کہ اگر کوئی قسم کا بھی اٹیک یا نقصان بھارت میں ہوا تو بھارت کی طرف سے پاکستان کے اندر کی طرف جو ہے وہ اٹیک کیا جا سکتا ہے. اور ظاہر ہے کہ وہ اٹیک وہ نہ تو فورسز کے اوپر کرنے کو کہہ رہے ہیں، نہ ہی وہ عام سٹیزنز کے اوپر کرنے کو کہہ رہے ہیں. وہ جو ٹیرر آؤٹ فٹس جو بتائے جاتے ہیں پاکستان میں، یا جو ٹیرر کیمپس ہیں، یا جو ٹیررسٹ یہاں پر کہے جاتے ہیں، چاہے وہ حافظ سعید ہو، چاہے وہ مسعود اظہر ہو، اور اسی طرح کے دوسرے کئی لوگ، ان کے ٹھکانوں پر اٹیک کرنے کی بات کی جا رہی ہے، اور یہی کہا جا رہا ہے